उसे खुद भी इल्म नहीं होगा कि इन दोनों में से कोई वापस आया है। ओह, वो होंठ सकेड़ कर तेजी से बोली, तुम ये कहना चाह रहे हो कि जहांगीर को ले जाने के बाद इन दोनों में से एक बदमाश खामोशी से यहाँ आया और एसटीएफ वालों की गिरफ्त में आने से पहले ही इन पर वार करके निकल भागा? शायद मैं यही कहना चाह रहा हूं, मैंने सर हिलाते हुए तंज से कहा। सवाल यह पैदा होता है कि वो वापस क्यों आया था? मेरे तंज को नजरअंदाज करते हुए पुरजोश लहजे में बोली, उसे इल्हाम हुआ होगा कि हम लोग यहाँ पहुंच चुके और हमें हैरान करने के लिए खामोशी से वो यहाँ आदम का एसटीएफ के 2 आदमियों को 1 लात फेंक कस के हिसाब से कोटा तकसीम किया और किसी चिलावे की तरह यहाँ से दोबारा गायब हो गया। तुम फिर अड़ने लगे हो। वो मेरी बात काट कर गुराई, बाज़-औक़ात तुम खुद को अक्ले कुल समझकर बेतुकी हरकतें करने लगती हो। एक बात अगर मेरी समझ में नहीं आ रही है तो इसकी वजाहत करने में क्या दुश्वारी है? यह बात सीधी और सामने की है। मैंने संजीदगी इख्तियार करते हुए कहा, वो दोनों मुझे फांसने की उम्मीद में जहांगीर को यहाँ लिए बैठे थे। उन्होंने जहांगीर को इस कदर खौफजदा किया हुआ था कि वो उनकी हदायत के ऐन मुताबिक हर फोन के जवाब में अंग्रेजी बोलने लगा। इस तरह वो दोनों चीनी हर बात से बाखबर रहते थे और जहांगीर इनकी मर्जी के खिलाफ किसी से कोई बात नहीं कह सकता था। फिर मेरा फोन आया। जब तक मैं सुल्तान शाह बनकर बात करता रहा वो मुझ पर अपनी अंग्रेजी का रोब छाड़ता रहा और जो ही मैंने उसे अपनी असलियत से आगाह किया वो अपने आप पर काबू नहीं रख सका और उर्दू में फटफड़ा। इस पर मुसल्लत चीनियों ने खतरा भाप कर फोन का सिलसिला मुनक़ता कर दिया। उन्होंने समझ लिया होगा कि जहांगीर ने किसी को असल मामले से आगाह कर दिया। वो उजलत के आलन में जहांगीर को लेकर यहाँ से निकल गए। दूर जाने के बाद उन्हें याद आया होगा कि वो अफरा तफरी में अपनी कोई अहम चीज यहाँ भूल गए हैं। उनमें से एक जहांगीर के सर पर मुसल्लत रहा और दूसरा अपनी मतलूबा अशिया की तलाश में यहाँ आ पहुंचा। उसे मालूम था कि इस वसी और इस मकान में चौकीदार के सिवा कोई और शख्स मौजूद नहीं है, इसलिए वो खामोशी से घर में दाखिल हो गया। उससे पहले कि वो अपनी मतलूबा शय लेकर यहाँ से वापस लौटता हम लोग आ गए और फिर एसटीएफ के कमांडोज भी आ पहुंचे। खतरा सर पर मंडाता देखकर उस शख्स ने पहल का फायदा उठाने का फैसला किया और अव्वल खान के दोनों आदमियों को अचानक ही जेर करके निकल गया। इमारत के कोने पर पहुंचकर बगली समत में मुड़ते हुए वीरा लम्हा भर के लिए चलते चलते रुकी और अजीब सी मुस्कुराहट के साथ बोली, तुम्हारा ख्याल है कि वो जो चीज लेने के लिए आया था वो ले गया है? कुछ कहा नहीं जा सकता। मैंने उसका बाजू थाम कर उसे आगे धकेलते हुए कहा, हो सकता है कि वो अपनी मतलूबा चीज निकाल ले गया हो और यह भी मुमकिन है कि कमांडोज की बरवक्त मुदाखलत की वजह से उसे अपना काम पूरा करने की मोहलत न मिली हो और वो अपनी जान बचाने के लिए खाली हाथ निकल भागा हो। दोनों सूरतों में हमें इस कमरे पर खास तवज्जो मरकूज करनी होगी, उसने इस्तफसार तलब लहजा में कहा। सामने की बात है, घर की देखभाल के बाद हमें इसी कमरे का रुख करना होगा। शायद वो भी यही चाहता था। मेरा अंदाजा है कि तुमने बिल्कुल वही नताइज अखज़ किए हैं जो वो चाहता था। वीरा इस दफा पुरजोश नजर आने लगी थी। उसे यकीन था कि फोन पर जहांगीर से उर्दू में गुफ्तगू होने के बाद उसका कोई ना कोई हमदर्द इधर जरूर आएगा। वो वापस आया और खामोशी से कभी कमरे में दुबक कर बैठ गया। आटे सुनते ही उसने मार्शल आर्ट का शोभा दिखाया और हम लोगों को इस कमरे की तरफ मुतवज्जा करके गायब हो गया। शायद तुम ठीक कह रही हो, मैं हैरत से बुड़बड़ा। हमें बाहर का जायजा लेने से पहले कमरे का रुख करना चाहिए था। हमारा वो रद्द-ए-अमल इंसानी फितरत के ऐन मुताबिक होता। यह इत्तेफाक है कि हम में से कोई भी उस कमरे में नहीं गया। कमांडोज अपने बेहोश साथी को उठाकर अंदर ले गए और हम अव्वल खान के साथ आते में निकल आए। हम अपनी समत का जायजा लेते हुए मकान के सामने पहुंचे तो सरसब्ज लान में एसटीएफ के बकिया 2 कमांडोज पोजीशनें लिए बैठे थे। अव्वल खान हमसे पहले बरामदे में पहुंच चुका था। हम दोनों उसके पास पहुंचे और उसे साथ लेते हुए ड्राइंग रूम में दाखिल हो गए। क्या बात है? उसने गैर इरादी तौर पर हमारा साथ देते हुए तहय्युर ज़दा लहजे में पूछा। बाहर ताज़ा हवा में बैठने के बजाय तुम मुझे इस कबाड़खाने में क्यों ले आए हो? उसका इशारा गंदे और बिखरे हुए ड्राइंग रूम की तरफ था। खुली फिजा में हम तीनों को बआसानी से निशाना बनाया जा सकता है। इस वक्त हमें अंदर ही रहना चाहिए, मैंने कहा। वीरा दरवाजे पर रुककर चौकीदार को आवाज दी और उसे भी ड्राइंग रूम में बुला लिया। हम लोगों की आवाजें सुनकर अंदर से अव्वल खान के 2 आदमी भी वहां पहुंचे। इनमें से एक वही था जिसने अपने पेट पर चीनी से लात खाई थी। इस वक्त तक उसकी हालत कदरे बेहतर हो चुकी थी और वो सीधा होकर चल रहा था। शायद ठीक है सर। दूसरे कमांडो ने अव्वल खान को मुतल्ला किया। हशमत उसकी देखभाल कर रहे, तुम बाहर का ख्याल रखो, हो सकता है कि उनमें से कोई अब भी आस पास मंडला रहा हो। अव्वल खान ने उसे हदायत देते हुए कहा, कोई चीनी नजर आए तो उस पर बेदरेक गोली चला देना। वो भी चीनी ही था। जख्म खोरदा कमांडो ने फौरन ही कहा। मोटा और पस्ता कामत होने के बावजूद बहुत फुर्तीला था। मैं बस इतना देख सका कि इस जरदरू आदमी का आधा कान गायब था। वो वही है। इस बार अव्वल खान से पहले चौकीदार बोल पड़ा। उसके चेहरे पर अजीब सी चमक उभर आई थी। वो मेरे सामने अकार्ड में साहब को लेकर गया था। पता नहीं वो दोबारा अंदर कैसे आ गया। तुम इस बारे में ज्यादा ना सोचो। वीरा ने उसका चादर थपथपाते हुए कहा, मैंने तुम्हें जिस बात की तस्दीक के लिए बुलाया था वो खुद बखुद सामने आ चुकी है। हम बहुत जल्द तुम्हारे साहब तक पहुंच जाएंगे। खुदा इन दोनों मूजियों को गारत करे। चौकीदार बद दुआएं देता हुआ नकासी के रास्ते की तरफ बढ़ गया। वो साहब को बिल्कुल माजूर करके यहाँ से ले गए थे। पता नहीं अब उन पर क्या बीत रही होगी। मेरे लिए क्या हुक्म है सर?
اول خان کے آدمی نے ادب سے پوچھا۔ میری تکلیف میں اب خاصی کمی ہو چکی ہے، میں کسی پریشانی کے بغیر اپنی ڈیوٹی ادا کر سکتا ہوں۔ باہر کی دیکھ بھال کرتے رہو تاکہ ہم اندر رہ کر یکسوئی سے اپنا کام کر سکے۔ اول خان نے اپنی بات پوری کر کے باری باری میری اور ویرا کی طرف دیکھا۔ شاید وہ جاننا چاہ رہا تھا کہ ہمیں تو اس کے آدمی سے کوئی سوال نہیں کرنا تھا۔ ہم دونوں نے ساری لائے اور وہ بھی ڈرائنگ روم سے باہر چلا گیا۔ وہ سیدھا ضرور ہو چکا تھا، لیکن پیٹ کے نچلے حصے میں آئی ہوئی ضرب کی وجہ سے اس کی چال میں ہلکی سی لنگڑاہٹ واقع تھی۔ آؤ اس کمرے کو بھی دیکھ لیتے ہیں جہاں مکاؤ کا بدماش چھپا ہوا تھا۔ اول خان نے ہم دونوں سے مخاطب ہو کر کہا، ہو سکتا ہے کہ ہم لوگوں کی مداخلت کی وجہ سے وہ وہاں سے کوئی مطلوبہ چیز نکال لے جانے میں کامیاب نہ ہو سکا ہو۔ اس کمرے کی تلاشی سے ہمیں ان دونوں کا کوئی نہ کوئی سراغ مل سکتا ہے۔ کچھ دیر انتظار کر لو، ویرا نے کہا۔ وہ کمرہ ہمارے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ راستے میں ہم اسی امکان پر باتیں کرتے رہے۔ اول خان کے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی میں نے بولنا شروع کر دیا۔ چوہے دان میں صرف داخلے کا راستہ ہوتا ہے، واپسی کی کوئی راہ نہیں ہوتی۔ ناقابل فہم باتیں نہ کرو، وہ بولا۔ وہ کمرہ کیسے چوہے دان میں تبدیل ہو سکتا ہے کہ اس شخص نے ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے وہاں کوئی ذرہ سا آلہ نصب کیا ہو جو ہماری ذرا سی بے احتیاطی سے اپنا کام شروع کر دے اور ہمیں سنبھلنے کا موقع تک نہ مل سکے۔ ویرا نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، بیکار بات ہے۔ اول خان اپنا سر جھٹک کر بے اتنائی سے بولا، شبہ ہو جانے کے بعد ہم بے احتیاطی کیوں کریں گے؟ ہمیں کمرے میں داخل ہو کر دیکھنا چاہیے کہ وہ وہاں کیا کر رہا تھا۔ مجھے اول خان کی دلیل وزنی محسوس ہوئی اور میں نے خالی الذہنی کے عالم میں سگریٹ سلگا لی، لیکن ویرا نے اس سے بحث شروع کر دی۔ میرے لیے وہ صورتحال خاصی دلچسپ ثابت ہوئی کیونکہ پہلی بار اول خان سے کسی بات پر ویرا الجھ رہی تھی، اور وہ بھی لحاظ کو بالائے طاق رکھ کر ویرا کے مدافعانہ جوابات کو یکے بعد دیگرے مسترد کرتا جا رہا تھا۔ اول خان کے اس رویے کے نتیجے میں ویرا پر بتدریج جھلاٹ طاری ہوتی جا رہی تھی۔ اول خان نے اس کمرے میں کسی ٹائم بم کی موجودگی کو اہم کانہ قرار دے ڈالا تھا۔ ٹائم بم پہلے سے طے کیے ہوئے مقررہ وقت پر پڑتا۔ یہ ضروری نہیں تھا کہ اس وقت ہم میں کوئی بھی وہاں موجود ہوتا۔ ایسی صورت میں کمرہ ضرور تباہ ہوتا، لیکن مکاؤ والے اپنا کوئی مقصد حاصل نہیں کر سکتے تھے۔ یہ امکان بھی بہرحال قابل غور تھا کہ اس کمرے میں کوئی ایسی دھماکہ خیز ڈیوائس موجود ہو جو بارودی سرنگ کی طرح ہماری کسی بے احتیاطی کے نتیجے میں چل پڑے اور کمرے میں داخل ہونے والوں کی چیتھڑے اڑا ڈالے۔ دوسرے امکان کے سدجواب کے لیے اول خان کے پاس معمولی احتیاط کا ہتھیار موجود تھا۔ خاصی دیر کی تکرار کے بعد اول خان ہم دونوں کو وہاں سے اٹھانے میں کامیاب ہو گیا۔ ہم ڈرائنگ روم سے مکان کے اندرونی حصے کی طرف بڑھے ہی تھے کہ سامنے سے اول خان کے دو مسلح کمانڈوز آتے ہوئے دکھائی دیے، اور میں نے انہیں فوراً ہی پہچان لیا۔ ان میں سے ایک وہی تھا جو بے ہوش ہوا تھا اور اب وہ ہوش میں آ چکا تھا۔ دوسرا اس کا تیماردار تھا جس کا نام حشمت بتایا گیا تھا۔ گڈ۔ اول خان ان دونوں کو دیکھتے ہی مربیانہ لہجہ میں بولا، تم دونوں کے آ جانے سے اب میری نفری پوری ہو گئی ہے۔ یہ بتاؤ کہ تم دونوں کا مورال کیسا ہے؟ زبردست سر، دونوں نے بیک آواز کہا اور پھر اپنی جگہ پر رک کر ایک خاص انداز میں اپنے قدموں پر اچھلنے لگے۔ وہ ان کی جانب سے پھرتی اور مستعدی کے اظہار کا طریقہ تھا یا خون کو گرمانے کی ترکیب؟ اس کا محرک کوئی بھی جذبہ رہا ہو، لیکن ان کے اثرات سے فرش فل فور دہلنے لگا۔ رائٹ۔ اول خان نے ہاتھ اٹھا کر ان دونوں کو روک دیا۔ ہمارے ساتھ آؤ اور اپنی سرچ لائٹ سنبھال دو، ہم اسی کمرے میں جا رہے ہیں جہاں حملہ آور چھپا بیٹھا تھا۔ ان دونوں نے رک کر اپنی اپنی کمر سے جھولتی ہوئی سرچ لائٹ ہاتھوں میں لے لی۔ اول خان کے دل میں نہ جانے کیا آئی کہ اس نے شاہد کی سرچ لائٹ اپنے قبضے میں لے لی اور ہنستے ہوئے بولا، اسکیپ جم میں تم دونوں نے شاندار مظاہرہ کیا ہے۔ اب کسی مقابلے کی نوبت آ جائے تو اسی مہارت سے اپنے دشمن کا گلا دبوچ لینا۔ آپ بے فکر رہیں سر، اس وقت تو میں اعتماد اور بے خبری میں مارا کیا، دوسری مرتبہ مایوسی کی نوبت نہیں آئے گی، شاہد نے خفت آمیز لہجہ میں کہا۔ ہم مکان کے اندرونی حصوں سے گزر کر اکبی کمرے کے سامنے پہنچے تو اول خان سب سے آگے تھا۔ اس وقت میں سمجھا کہ اول خان نے سرچ لائٹ کیوں لے لی تھی۔ وہ اسپیشل ٹاسک فورس کا ایک ذمہ دار افسر تھا اور اپنے نیم عسکری طریقہ کار کے مطابق ہر مہم میں اپنے ماتحتوں سے آگے رہنے کا عادی تھا، تاکہ کسی کے دل میں یہ گمان نہ پیدا ہو سکے کہ افسر انہیں موت کے منہ میں جھونک کر دور سے تماشا دیکھنا چاہتا ہے۔ اول خان سرچ لائٹ کی روشنی میں نہایت محتاط انداز میں نیم و دروازے سے اندر داخل ہوا تو اس کے دائنے ہاتھ میں اشاریہ 3-8 کا بھرا ہوا اسمتھ اینڈ ولسن دبا ہوا تھا۔ چلے آؤ، اس نے چند ثانیوں بعد اندر سے آواز دی، کمرہ خالی ہے۔ ہم لوگ بھی چوبی پٹ یا چوکھٹ کو چھیڑے بغیر اندر داخل ہو گئے۔ اول خان سرچ لائٹ کی روشنی میں گہری نظروں سے دیوار کے سوئچ بورڈ کا جائزہ لے رہا تھا۔ کسی چیز کو نہ چھیڑنا، وہ ہماری طرف متوجہ ہوئے بغیر بولا۔ مسیاری پر بہت کچھ بکھرا ہوا ہے۔ سوئچ بورڈ کے تفصیلی جائزے سے مطمئن ہونے کے بعد اس نے کمرے کی بتیاں روشن کر دیں۔ وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، وہ کمرہ کسی کشادہ خوابگاہ کا سما پیش کر رہا تھا، لیکن اس وقت وہاں ابتری کے نمایاں آثار پائے جا رہے تھے۔ دیوار گیر چوبی الماری کے دونوں پٹ پوری طرح کھلے ہوئے تھے۔ ایک سیاہ چرمی سوٹ کیس قالین پر خالی پڑا ہوا تھا، شاید اس میں بھرا ہوا سارا سامان مسیاری پر الٹ دیا گیا تھا۔ اس سامان میں مغربی تراش کے چند مردانہ جوڑوں کے علاوہ بہت سے کاغذات اور لفافے بھی تھے جو بری طرح بکھرے ہوئے تھے۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کسی کو اس سامان میں کسی خاص چیز کی تلاش رہی ہو۔
इस कमरे से निकल भागने वाला अपनी तलाश में कामयाब हुआ या नहीं, इस बारे में कोई अंदाजा लगाना मुमकिन नहीं था। लेकिन इस वक्त बिखरे हुए सामान के अंबार पर जो पुरकशिश चीज नजर आ रही थी वो मिट्टी का बना हुआ एक रंगीन बुत था। वो चीनियों में 5 शैतानों के तौर पर मारूफ बंदरों में से किसी की माराना शबीह थी। बहुत से चीनी फनकार इन नन्हे बुतों में कमाल होशियारी से नकूश नगार और तासरात उभारने में यगाना रोजगार समझे जाते थे। तकरीबन 6 इंच ऊंचे उस बेमिसाल बुत पर निगाह पड़ते ही वीरा इसरारी तौर पर उसकी तरफ लपकी, लेकिन अव्वल खान ने चीख कर उसका बाजू पकड़ लिया। इसे हाथ भी न लगाना, बुत की सूरत में यह बारूदी सुरंग मालूम होती है, इसे छूते ही हम सब के चीथड़े उड़ जाएंगे। इस कदर हसीन बॉबी ट्रैप में पहली बार देख रही हूँ। वीरा बेएतबारी से बोली, तुम्हें किसी जीते जागते महाज जंग पर जाने का मौका मिलता तो तुम्हें दिलकश तरीन खिलौनों से मुशाबा बारूदी सुरंगें देखने को मिलती। हम इसे चेक किए बगैर हाथ नहीं लगाएंगे, अव्वल खान ने कहा। अव्वल खान के आदमी अपने पेशा वराना ज़रूरियात के तकरीबन तमाम दस्ती आलात से लैस थे। माइन और बॉबी ट्रैप का जिक्र सुनते ही शाहिद ने अपनी पुश्त पर मौजूद किट में से एक छड़ी निकाल ली जो 1.5-2 फुट से ज्यादा लंबी नहीं थी। स्याह रंग की उस छड़ी के एक सिरे पर छोटा सा सुर्ख बटन था और दूसरे सिरे पर तकरीबन 3 इंच की लंबाई में छड़ी की मोटाई बड़ी हुई नजर आ रही थी। शाहिद ने सुर्ख बटन दबाकर छड़ी का मोटा सिरा फर्श की तरफ घुमाया, कुछ भी नहीं हुआ। फिर उसने बसैरी की तरफ जाकर वही मोटा सिरा बंदर के खूबसूरत बुत की तरफ बढ़ाया और अचानक ही छड़ी के किसी हिस्से में बिप की तेज आवाज आने लगी। अव्वल खान फातियाना नजरों से वीरा की तरफ देखने लगा। आजकल ये बारूदी डिटेक्टर बहुत आम है, वीरा किस्याई हंसी के साथ बोली। हराम पार्किंग लाट में दाखिल होने वाली गाड़ियों की इसी हाले से जांच पड़ताल की जाती है। हाँ, तुम्हारी हाजिर दिमागी की दाद देनी पड़ती है कि तुम इस मूर्ति को देखते ही माइन का ख्याल आ गया। मैं भी तुम्हारे बच जाने पर खुदा का शुक्र अदा कर रहा था, वरना मैं जानता हूँ किस किस्म के रेडीमेड चोबदे तुम्हें या डैनी को मरूब नहीं कर सकते। अव्वल खान ने अपनी रवायती फराग दिली से काम लेते हुए कहा। इस दौरान में शाहिद ने अपनी छड़ी नुमा आला कई बार मुख्तलिफ समतों में घुमाने के बाद बुत की तरफ बढ़ाया। बुत से दूर हटते ही आला खामोश हो जाता था, लेकिन उसके करीब पहुंचते ही बोल पड़ता था, लानत भेजो। मैंने इस तमाशे से उकता कर कहा, यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। इस खबीस ने हमें भारी नुकसान पहुंचाने के लिए ये सारा खट राग फैलाया था। इस बुत को 2 महीने भी ना छेड़ा जाए तो ये किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। हमें इसे भूल कर अब कुछ काम करना चाहिए। अव्वल खान के कमांडोज के दस्ते में बमों और बारूदी सुरंगों को नकारा बनाने वाला एक पेशावर माहिर भी मौजूद था। अव्वल खान इसके बारे में शाहिद और हशमत को हदायत देने लगा। मैं वीरा के साथ इस कमरे से बाहर निकला और एक जगह रुककर सिगरेट सुलगाने लगा। सिगरेट का सिरा रोशन होते ही वीरा ने उसे मेरे होंठों से खींच लिया और दूर हटकर बेपरवायाना अंदाज में गहरे गहरे कश लेने लगी। मैं बेबसी से एक गहरा सांस लेकर दूसरी सिगरेट निकाल कर बैठ गया। पेशावर में विजय की बताई हुई तफसीलात से यहाँ के चौकीदार के बयान तक एक बात मुश्तरक है। वीरा खुद ही बोलने लगी। दोनों के बयान में 2 चीनियों का जिक्र था। विजय ने मजीद ये बताया कि मकाऊ से आए हुए दोनों बदमाश मकामियों की खिदमात हासिल करने की कोशिशों में इस वक्त तक नाकाम रहे थे। चौकीदार के बयान से तस्दीक होती है कि अभी तक वो दोनों अपने तौर पर काम कर रहे हैं। तुम इन बातों को दोहरा कर क्या नुक्ता पैदा करने की कोशिश कर रही हो? मैंने उसकी बात काट कर बदमजगी से सवाल किया। मैं इन सब बातों से बहुत अच्छी तरह बाखबर हूँ। नुक्ता यह है कि वो दोनों जहांगीर को यहाँ से लेकर गए और थोड़ी ही देर में इनमें से एक बदमाश यहाँ वापस लौटा है। इसका मतलब है कि वो लोग इसी इलाके में कहीं मौजूद है। वीरा मुझे सुलगाने वाली मुस्कुराहट के साथ बोली। यहाँ से भागने वाला फौरन ही अपने साथी तक पहुंचा होगा। हो सकता है कि वो अभी तक जहांगीर को कार में लिए फिर रहे हो और अपनी बदमाशी के नताइज का इंतजार करने के लिए कोई नया वार करने का इरादा रखते हो। मैं उसकी बातों से मुतासर जरूर हुआ, लेकिन उसके रवैये की वजह से मैंने इत्तेफाक राय का इजहार जरूरी नहीं समझा। बिलफर्ज इन खराफात को दुरुस्त मान भी लिया जाए तो क्या होगा? अगर तुमने संजीदगी से यह सवाल किया है तो अल्लाह तुम्हारी अकल पर रहम करे, उसने मुतासफाना अंदाज में अपना सर हिलाते हुए कहा। और इसी वक्त अव्वल खान हम लोगों के करीब आ मौजूद हुआ। हम लोग यहाँ रहकर क्या कर सकेंगे? उसने ड्राइंग रूम की तरफ वापस लौटते हुए सवाल किया। इंतजार है, वीरा ने बिला तवक्कुफ जवाब दिया। इस वक्त हमारे लिए इंतजार ही सूदमंद रहेगा। मेरे आदमी बारूदी बुत को नकारा बना के स्टेशन 4 ले जाएंगे। मेरी तनिस में हमारा वहां चले जाना ज्यादा बेहतर होगा। मुझे अपने आदमियों से मुतवातर खबरें मिलती रहेंगी, अव्वल खान ने कहा। वीरा ने अपनी वही कहानी छेड़ दी जो मैं उसकी जुबानी पहले ही सुन चुका था। अव्वल खान उसकी ज़हनी सलाहियतों का मुतरिफ हुए बगैर नहीं रह सका और उसके खामोश होते ही बोला, तुम इस दौरान में वाकई सोचती रही हो? तुमने खासी मेहनत से नताइज अखज़ किए। हो सकता है कि वो दोनों अभी तक जहांगीर की आकाड़ ही में घूम रहे हो। माजूर जहांगीर को उन्होंने बेहोश कर दिया होगा। हमें इस मकान की 4 दीवारी में मैसूर रहकर बैठ जाने के बजाय बाहर का ध्यान रखना चाहिए। हो सकता है कि थोड़ी सी मेहनत और होशियारी से मकाऊ के इन फितनों का किस्सा तमाम हो जाए। ड्राइंग रूम में पहुंचकर मैं एक सोफे पर नीम दराज हो गया। वीरा मैनोशी का इरादा करके सीधी वाइन कैबिनेट की तरफ चली गई। जहांगीर ने अपने वाइन कैबिनेट के दरवाजों में से
شفاف شیشے نکلوا کر خوبصورت چوبی پٹ لگوا دیے تھے تاکہ ہر آنے جانے والے کو اس کمرے میں بھانت بھانت کی شرابوں کی موجودگی کا علم نہ ہو سکے۔ مگر ویرا اس ٹھکانے سے اچھی طرح باخبر تھی۔ وہ پٹ کھول کر اپنے انتخاب میں مصروف ہوگی۔ اس وقت اول خان پر کچھ اضطراری کیفیت طاری ہو چلی تھی۔ وہ کہیں بیٹھنے کے بجائے نہایت فکر مندانہ انداز میں ڈرائنگ روم کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک ٹہلتے جا رہا تھا۔ تم کچھ لوگے؟ ویرا نے پلٹ کر مجھ سے تیز آواز میں سوال کیا۔ جو دو گی لے لوں گا، میں تو درویش منش آدمی ہوں، میں نے اس کے خراب لہجے کو نظر انداز کر کے کہا۔ اول خان ٹہلتے ٹہلتے اچانک ویرا کے پاس جا پہنچا اور اس کے قریب رک کر نہایت ہمدردی سے بولا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ تم ایک سمجھدار لڑکی ہو کر بھی شراب پیتی ہو۔ ویرا نے اس کا مذاق اڑانے کے انداز میں ایک ہلکا سا کہکا لگایا اور زہر میں ڈوبی ہوئی آواز میں بولی، کاش تم میرے باپ ہوتے، اتنے دکھ کے ساتھ آج تک کسی نے مجھے شراب پینے سے نہیں روکا۔ میری بدقسمتی یہ ہے کہ میں تم جیسے کسی درد مند باپ کی نہیں بلکہ جمی لائٹ کی بیٹی ہوں۔ اس نے مجھے جوان ہونے سے پہلے ہی الکوہل پر ڈال دیا تھا تاکہ میں اس کی دوسری مخبر اخلاق ہدایات پر بے چوچرا عمل کرتی رہوں۔ اے مقدس مشرقی انسان، مجھے افسوس ہے، تم نے مجھے ذرا دیر سے ٹوکا ہے۔ اب شراب میری عادت بن چکی ہے۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں میں بلیک ڈاگ اور سوڈے کی بوتلیں اور 2 گلاس سنبھالے اور میری طرف آ گئی۔ اول خان اسے ترہم امیز نظروں سے دیکھتا رہا، پھر اس نے کیبنٹ کے کھلے ہوئے پٹ بند کیے اور سر جھٹک کر دوبارہ چہل قدمی میں مصروف ہو گیا۔ ویرا اپنا سازو سامان تپائی پر رکھ رہی تھی تو مجھے ہلکا سا وہم ہوا کہ اس کی آنکھوں کے گوشوں میں خفیف سی نمی چلک رہی تھی۔ شاید اول خان کے مربیانہ تادیب نے ویرا کے دل کے کچھ نامعلوم تاروں کو اچانک ہی چھیڑ دیا تھا۔ اس نے 2 گلاس بنائے۔ اپنے لیے اس نے بہت زیادہ مقدار میں اسکاچ انڈیلی تھی۔ دونوں گلاسوں میں سوڈا ملانے کے بعد اس نے اپنا گلاس ایسی اجلت سے ہونٹوں سے لگایا جیسے اس آتشی سیال کے گھونٹوں سے اپنے وجود میں بھڑکتی ہوئی کسی نادیدہ آگ کو فوراً سرد کرنا چاہتی ہو۔ اسے یکے بعد دیگرے کئی لمبے گھونٹ لے کر میری طرف دیکھا تو الکوہل کی سوزش کے سبب اس کی آنکھوں میں بہت واضح نمی چلملانے لگی تھی اور چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ میں بدستور اپنی جگہ پر نیم دراز خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہا۔ مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ اس وقت اسے چھیڑا گیا تو وہ کسی شیرنی کی طرح بپھر جائے گی۔ پھر اول خان بھی ہمارے پاس آ بیٹھا۔ کسی خیال کے تحت اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ میرا خیال ہے کہ ہم انہیں گھیر سکتے ہیں۔ چند ثانیوں کے ڈرامائی توقف کے بعد وہ بولا۔ میں کچھ کہے بغیر استفسار طلب نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ کسی محفوظ کمین گاہ سے اس پھاٹک کی نگرانی کر رہے ہوں گے۔ اول خان اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، ہم باہر نکلتے ہی ان کی نظروں میں آ جائیں گے اور انہیں پکڑنے کے بجائے خود ہی نقصان اٹھائیں گے۔ میں یونٹ سے آدمی بلا لیتا ہوں، وہ اس علاقے میں آ کر مجھے اطلاع دیں گے۔ ادھر سے ہم باہر نکلیں گے، دوسری طرف میرے آدمی ہوں گے، وہ دونوں کسی بھی طرح بچ کر نہیں نکل سکیں گے۔ اگر تمہاری توقعات کے مطابق ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہے تو ہرگز بچ کر نہیں نکل سکیں گے۔ ویرا نے اس کے خاموش ہونے پر بے پرواہی سے کہا، لیکن کوشش کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اول خان نے ہونٹ بھینچ کر غصے سے ویرا کو گھورا، پھر میری طرف متوجہ ہو کر بولا، تم کیا کہتی ہو؟ اگر اس بندوبست میں زیادہ دیر نہ لگے تو کوشش کر لینی چاہیے، میں نے کہا۔ میری رضامندی پاتے ہی اول خان باہر چل دیا۔ میں نے اسے ڈرائنگ روم میں رکھے ہوئے ٹیلی فون کی طرف متوجہ کیا تو اس نے کہا کہ وہ فون کے بجائے وائرلیس پر زیادہ تیزی سے انتظامات کروا سکے گا۔ ویرا پیتی رہی۔ میرا پہلا گلاس بدستور یوں کا توں رکھا تھا۔ میں نے دوبارہ صوفے پر نیم دراز ہو کر اپنے الجھے ہوئے مسائل کے بارے میں غور کرنا شروع کر دیا۔ پختہ برآمدے کے فرش پر وزنی جوتوں کی کھٹ کھٹ سن کر میں نے اپنا سر اٹھا لیا۔ اسی وقت اول خان ڈرائنگ روم میں داخل ہو رہا تھا۔ بندوبست ہو گیا، وہ دوری سے بولا، میرے آدمی چل پڑے ہیں، تھوڑی دیر میں ان بدماشوں کو گھیر کر پکڑ لیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ہمیں باہر ہی جانا پڑے، میرے آدمی ڈبل فارمیشن میں آئیں گے۔ ڈبل فارمیشن؟ ویرا نے پلکیں جھپکاتے ہوئے حیرت سے پوچھا، یہ کیا ہوتی ہے؟ دراصل وہ لوگ روا روی میں جواب دیتے ہوئے جو ہی اول خان کی نظر ویرا کے چہرے پر پڑی وہ ایک جھٹکے سے خاموش ہو گیا اور چند ثانیوں تک ویرا کی طرف دیکھتے رہنے کے بعد بولا، تمہاری آواز بھاری اور چہرہ متغیر ہو چکا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ تم نے بہت زیادہ پی لی ہے۔ اول خان کی دھیمی اور مجروح آواز سے اس کے دلی صدمے کا اظہار ہو رہا تھا۔ زیادہ نہیں، بس ذرا تیزی سے پی ہے، اس لیے رنگ دکھا رہی ہوگی۔ ویرا کسی شرمندگی کا بغیر بولی، لیکن میرا ذہن بالکل ٹھیک ٹھاک کام کر رہا ہے۔ تم نے ابھی تک ڈبل فارمیشن کے بارے میں نہیں بتایا، بہتر ہوگا کہ تم یہیں صوفے پر لیٹ کر آرام کرو۔ اول خان نے اسے دیدہ دلیری پر آمادہ پا کر سرد مہری سے کہا، ہم باہر برآمدے ہی میں بیٹھ جاتے ہیں، ہماری باتوں سے تمہارے آرام میں خلل نہیں پڑے گا۔ وہ اپنی ترشی ہوئی زلفیں جھٹک کر ایک ادا سے ہنس پڑی۔ خلل، خلال اور خلیل، میں آج بھی ان تینوں لفظوں میں مشکل سے تمیز کر پاتی ہوں۔ خلل اس تنکے کو کہتے ہیں نا جس سے یہاں کے پان خور اپنے دانتوں کے بقیے ادھیڑتے رہتے ہیں۔ اول خان اپنے پان خوروں کی وہ حد تک برداشت نہیں کر سکا اور تلخی سے بولا، خلال صرف یہاں نہیں پور دنیا میں استعمال ہوتی ہے۔ خنزیر کا سخت اور ریشے دار گوشت کھانے والے گورے خلال کے بغیر رہ نہیں سکتے۔ تم جذباتی ہو رہے ہو، ویرا فضا میں ہاتھ لہراتے ہوئے بولی، ہم لوگ اسے خلال نہیں ٹوتھ پک کہتے ہیں۔
तीसरे दर्जे के होटलों में इस तिनके के लिए जो घटिया नाम इस्तेमाल किया जाता है, मैं उसे दोहरा भी नहीं सकती। तुम फौरन इल्जाम लगा दोगे कि मैं नशे की तरंग में गालियों पर उतर आई हूँ। अब बाहर ही बैठेंगे। अव्वल खान ने उसे नजरअंदाज करके मुझसे कहा और एक झटके से वापसी के लिए मुड़ गया। मैंने अपनी जगह छोड़ी तो वीरा भी मेरे साथ उठ खड़ी हुई। मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, उसने बुलंद आवाज में कहा।